दोस्तों, आज बात होगी हमारी ये नवाज शरीफ की पॉलिटिक्स पे और हमारे सो कॉल जर्नलिज्म पे। ये बड़ी हैरत की बात है और आपको देख के और ऑब्जर्व करके आपको समझ आएगी कि पंजाब के जो बड़े रिनाउंड जर्नलिस्ट हैं वो इसको ऑब्जेक्टिवली एनालिसिस नहीं कर रहे। जो कि हमारा एक जर्नलिस्ट है जैगम खान साहब, वो बड़ा ऑब्जेक्टिवली चीज़ों को एनालाइज करते हैं। बाकी लोग ज्यादातर आप देखेंगे जो बड़े सो कॉल्ड पंजाबी जर्नलिस्ट हैं जिनका ताल्लुक सेंट्रल पंजाब से है, या पंजाब से बाय द वे किसी और इलाके से, वो नवाज शरीफ को किस तरह डिफेंड करते हैं। बड़े नामी गिरामी जर्नलिस्ट है। और आप देखें, सबसे पहले तो हम एक अच्छे जर्नलिस्ट का नाम लेते हैं जिसमें अफसार आलम साहब है। अफसार आलम, उसके साथ जो ज्यादती हुई उस पे तो हमें भी अफसोस है, उसको कंडेम में करता हूँ। जो उसको गोली मारी गई या उसके साथ जो भी नाइंसाफी की गई वो गलत था। लेकिन आप देखें कि अब वो क्या बातें कर रहा है। अब वो कह रहा है कि नवाज शरीफ को जबरदस्ती लाया गया यहाँ पे, मतलब ये उसको मनाया गया कि वो आए और मुल्क को क्राइसिस से निकाले। ये कितनी अफसोस की बात है। वो बाप पे बात नहीं करता कि उसने बाप के साथ कैसे हाथ मिलाया और पीपल्स पार्टी को ताने देते देते खुद बाप से जाकर मिले, एमके के साथ कैसे जाके मिले। पॉलिटिक्स पे कोई रूल्स होता है, किस तरह की पॉलिटिक्स नवाज शरीफ कर रहे हैं उस पे वो बात करने को तैयार नहीं है। पहली बात। दूसरी बात ये कि क्या उसको इतना जरूरी था कि वो उसको अगर मना रहे थे, वो इतना कंप्रोमाइज करके दोबारा भी वही पॉलिटिक्स करेंगे जो पहले इमरान खान कर रहा था। तो इमरान खान की क्यों आप इतनी अपोजिशन करते? तो इमरान खान को भी तो जबरदस्ती लाए थे ये लोग। तो इमरान खान को आप क्यों अपोज करते थे? बात तो वही है। अब दूसरा जर्नलिस्ट, मैं उसका भी नाम लेना चाहूंगा, वो हमारे मोतबर जर्नलिस्ट है तलत हुसैन साहब। तलत हुसैन साहब कहते हैं कि ये अब जो है वो इसकी मजबूरी है, जो ये इसको सीटें मिले ना मिले तो अब दूसरी अपना आपको कैपिटलाइज कर रहा है। हालांकि उसको तनकीद और एनालाइज तो यही करना चाहिए ऑब्जेक्टिवली कि जो मैंने पहले सवाल उठाए कि बाप पे ये बात होनी चाहिए कि उसने बाप को क्यों बाप बना दिया और बाप ने किसने बनाई थी, और उसके बाद आपने एमकेएम के साथ जो हाथ मिलाया तो वो किस बेसिस पे मिलाया, और एमकेएम अभी जो पी बनी है उसको किसने बनाया और उसका क्या ऑब्जेक्टिव है। तो इस तरह की जो पार्टी है वो किसके इशारों पे आती है, इस पे ऑब्जेक्टिवली तलत भाई ने भी कोई तबसरा नहीं किया। दो कि वो इमरान खान की छोटी छोटी चीजों पे इतने बड़े बड़े तबसरे करते थे, छोटी छोटी बातों पे इतने उसको तनकीद का निशाना बनाते थे। लेकिन नवाज शरीफ पे वो बहुत ही होला हाथ जिसको कहते हैं कि रखा हुआ है, वो उसकी इस तरह की तनकीद नहीं करते। वो कहते हैं कि अभी वो आए हैं तो उसको मुल्क बचाना है और दिस और दैट। लेकिन उसकी जो एक पॉलिटिक्स पे जो उसका जिस तरह का किरदार है उस पे वो बिल्कुल बात नहीं कर रहे। अब तीसरा हमारा बहुत ही मोतबर सहाफी है, उसका नाम है इफ्तिखार अहमद साहब। वो बहुत सीनियर आदमी है। मैं देखिए, मैं उसको भी दोनों को सुनता हूँ, बल्कि तीनों को जर्नलिस्ट को मैं सुनता हूँ। मैं भी छोटा मोटा काम करता हूँ तो इनको सुनता हूँ, तभी मुझे पता चलता है। मैं इनका बहुत कदर करता हूँ। लेकिन जो बात है उनकी इंक्लिनेशंस की और उनकी एक ऐसी पॉलिटिक्स जो कि इस मुल्क में नहीं होनी चाहिए, उस पे कंप्रोमाइज्ड हैं और उस पे बात नहीं करते। मैं उस अफसोस का इजहार कर रहा हूँ। जिस तरह तलत भाई भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम करते हैं, एनालाइज करते हैं चीजों को, तो मुझे अच्छे लगते हैं, मैं सुनता भी हूँ, लेकिन मैं उसका क्रिटिक भी हूँ। तो तलत भी अभी इसने जो नवाज शरीफ पे जो होला हाथ रखा हुआ है, इट सीम्स कि ही इज आल्सो कॉम्प्रोमाइज्ड और बात नहीं करना चाहता। जैसे वो सिंध के इश्यूज पे भी बात नहीं करना चाहता, कभी वो बात नहीं करेगा। जैसे सकरन का इंसिडेंट हुआ, उस पे बेगुनाह लोग मारे गए, तो उस पे एक मिनिस्टर ने जो स्टेटमेंट दी उस पे भी उसने बात नहीं की। उसमें तो अफसार आलम ने भी बात नहीं की और मैं इफ्तिखार भाई ने भी बात नहीं की, उसने भी कोई बात नहीं की, क्योंकि वो उनका एरिया ही नहीं है। वो तो सिंध में होता है ना, तो वो उनके एरिया नहीं होते, ये तो अलग बात है। लेकिन जो दूसरी चीजें जाहिर सी बात है, वो मुल्क के हवाले से और दुनिया के हवाले से जिस तरह की तबसरे देते हैं या बात करते हैं मैन स्ट्रीम मीडिया पे भी और सोशल मीडिया पे, तो मैं उनको देखता हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं। तो पता चलता है कि मुल्क में क्या हो रहा है। बहुत सारे ऐसे भी जर्नलिस्ट है जिसको मैं इसीलिए सुनता और पढ़ता हूँ क्योंकि मुझे पता चलता है कि ये किसकी लाइन लेते हैं। जैसे अबसार ये अंसार अब्बासी साहब है। हाँ, मुझे उससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन मैं अंसार अब्बासी को पढ़ता इसीलिए हूँ कि मुझे पता होता है कि ये जो कहेगा वो
یہ اسٹیٹ کی زبان بولتا ہے، تو اسٹیٹ کیا سوچ رہی ہے، اس لیے مجھے اس کو پڑھنا پڑتا ہے۔ جیسے پچھلے دفعہ اس نے کہا کہ یہ ہولی کیوں منا رہے ہیں اداروں میں، اس کے بعد نوٹس ہو گیا۔ تو اس طرح کی وہ بہت ساری ایسی چیزیں جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، اسٹیٹ اس پہ ریئیکٹ کرتی ہے اور اسٹیٹ کی زبان بولتے ہیں۔ تو میں انصار عباسی صاحب کو بھی سنتا ہوں، اسی طرح بہت سارے وہ لوگ ہیں جو اسٹیٹ کی زبان پہ بات کرتے ہیں، ان کو بھی میں سنتا ہوں۔ اب آتے ہیں یہ افتخار صاحب، تو یہ بھی آپ دیکھیں کس طرح بات کرتے ہیں۔ افتخار صاحب بھی ایک ظاہر سی بات ہے، ایک نواز شریف کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن نواز شریف کی جو پالیٹکس ہے اس پہ آبجیکٹیولی بات نہیں کرتے، ڈیفینڈ کرتے۔ تو اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ ظاہر سی بات ہے، اب نواز شریف کو ڈیفینڈ کرنا کا مطلب یہی ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ کو ڈیفینڈ کرنا۔ یہ جو پہلے جو جرنلسٹ تھے، جن لوگوں نے عمران خان کو سپورٹ کرتے رہے تھے، ان پہ یہ تنقید کرتے تھے کہ عمران خان کی ایسی اندھی تقلید نہیں ہونی چاہیے، ایسی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے، لیکن خود وہی کام کر رہے ہیں۔ اب عمران خان والی سیاست بھی تو نواز شریف کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان نے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملا لیا تھا، تو وہ بھی ان کے کہنے پہ کام کرتا تھا، ملک کے کہنے پہ کام نہیں کرتا تھا۔ تو ابھی بھی نواز شریف یہی کر رہے ہیں، لیکن اس کو بھی اسی طرح ہی سپورٹ کیا جا رہا ہے جس طرح ان کے سب۔ تو زیادہ تر تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ جو پرسنل انٹرسٹ ہے وہ میٹر کر رہا ہوتا ہے، کہ اگر میرا پرسنل انٹرسٹ اور میرے ساتھ نواز شریف اچھا ہے تو میں اس کی سپورٹ کروں گا، اور میرے ساتھ اگر عمران خان اچھا نہیں ہے تو میں اس کو سپورٹ نہیں کروں گا۔ تو اس طرح کی پالیٹکس ہے جس میں سارے، جیسے کہتے ہیں نا، حمام میں ننگے ہیں۔ تو اس میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو یہاں پر آبجیکٹیولی اس چیزوں کو اینالائز کرے اور لوگوں کو سمجھائے کہ بھئی یہ ملک میں یہ ہونا چاہیے یا یہ غلط ہو رہا ہے۔ ہر بندہ جو بھی اپنا انالیسس دیتا ہے اس میں بہت کچھ بائسڈ قسم کے انالیسس ہوتا ہے، اس میں نیوٹرل انالیسس ہمیں انفارچونیٹلی نظر نہیں تھا، اور یہی بھی شاید وجہ ہے کہ اس ملک میں تبدیلی نہیں آتی۔ ابھی بھی یہی ہو رہا ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ تجربہ کر رہی ہے، جو عمران خان کا کیا انہوں نے، تو جب اس کا تجربہ ہوا وہ فیل ہوا، لاڈلا فیل ہوا، ایک لاڈلا فیل ہوا، تو ابھی جو لاڈلا پلس ہے اس کو کامیاب کرنے کے لیے تو سارے جرنلسٹ، سارے دوست مل گئے ہیں اس کو کامیاب کرنے کے لیے۔ تو لیکن یہ دیوار پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ایک لاڈلا کامیاب نہیں ہوا تو دوسرا لاڈلا بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، لاڈلا پلس کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ پالیٹکس تو کی جاتی ہے لوگوں کے بات کرنے کے لیے، لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز پہ اترنے کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کی ایکسپیکٹیشنز پہ اترنے کے لیے تو آپ کو سیاست نہیں کی جاتی۔ تو یہ تو لکھا ہوا ہے سیم تجربہ، لیکن نتیجہ آپ کہتے ہیں کہ ڈیفرنٹ ہوگا، جو نظر نہیں آ رہا انفارچونیٹلی۔ 2024 میں جو الیکشنز ہوں گے اور اس کے بعد بھی حالات وہی مور اور لیس ہوں گے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، تقریباً وہی حالات ہوں گے ملک میں، اکنامکل کرائسس ہوگا۔ ہاں یہ ضرور ہوگا، جو عمران خان سب کو آڑے ہاتھ لیتا تھا وہ نواز شریف کی نیچر میں نہیں ہے، وہ نہیں لے گا، لیکن حالات وہی ہوں گے، وہی پنجاب سینٹرل حکومت بنے گی، کیبنٹ بنے گی، اور پنجاب میں 90%، 95% جو پروجیکٹس ہوں گے اس پہ بھی یہ لوگ بات نہیں کریں گے، اور اسی طرح کے جو کیبنٹ ہوگی وہ بھی زیادہ تر بٹ ہوں گے اور زیادہ تر کشمیری ہوں گے اور اپنی فیملی کے لوگ ہوں گے، اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ تو یہ وہی کھچڑی بن رہی ہے جو پہلے بنی تھی۔ اور نواز شریف، جو لوگ کہتے تھے کہ نواز شریف کا عمران خان کے ساتھ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف کہتا ہے جو عمران خان آپ کی جو پالش کرتا ہے میں اسے اچھی پالش بوٹ کر لوں گا، تو آپ مجھے چانس دے، آپ نے عمران خان کو کیوں دیا ہے؟ تو اب اس کو چانس مل گیا، تو اب وہ کام وہ کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور اس کا ماشاءاللہ اس کا کام بہت اچھا چل رہا ہے۔ ابھی ایک جس کو سینٹینس ہو چکی تھی وہی بندہ ابھی گورنمنٹ کے پروٹوکولز میں چل رہا ہے، اور اس کو اس کے بایو میٹرک بھی ہو جاتے ہیں، اس کو پروٹوکول بھی مل رہا ہے۔ اس کے منسٹر جو جیلوں میں تھے وہ آج کل نگران حکومت میں جو ہے نا پروجیکٹس کے افتتاح کر رہے ہوتے ہیں، ان کو بھی پروٹوکول ملا ہوا۔ تو یہ ساری چین جو ہے نا، یہ لاڈلا پلس والی چین ہے۔ تو اس کا تو ہم صرف یہی افسوس ہی کر سکتے ہیں، اور یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی بھی پازیٹو تبدیلی نہیں آئے گی۔ اس ملک میں یہ لوگ اسٹیٹس کو ہی چاہتے ہیں، اور اس طرح کی پولیٹکس چاہتی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اس ملک کو پورا کیپچر کرے اور وہی چلائے، ہم صرف مو رہی ہوں۔